बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसे जैसे हुकूमत घबराती चली जा रही है, खौफजदा हो रही है, उसी तरह से तहरीक इंसाफ के इत्मीनान में इजाफा होता चला जा रहा है। तहरीक इंसाफ एक दफा फिर एहतजाज की बात कर रही है। असेंबली में आप देखिए, शायद इस तरह का एहतजाज इससे पहले नहीं हुआ। जब से ये असेंबली वजूद में आई है तब से लेकर अब तक तसलसल के साथ एहतजाज हो रहा है कि शहबाज शरीफ तकरीर ही नहीं कर पा रहे। अब आप देखिए, कुछ तफसीलात सामने आ रही हैं जिसकी वजह से कहा जा रहा है कि हुकूमत की टांगें तो कांपेंगी, क्योंकि आर्मी चीफ और चेयरमैन तहरीक इंसाफ के दरमियान जो मुलाकात हुई उस पर बहुत ज्यादा बात हुई कि क्या हुआ है। उसके बाद जाहिर है नून लीग में परेशानी थी, फिर बताया गया कि नहीं, वो हमें बता दिया गया है। आला जो सरकारी हुकाम है, सरकारी ज़राए हैं, उनसे खबरें चलवाई गई, हर जगह छापी गई कि जी शहबाज शरीफ को इत्मीनान में लिया गया है, कि ये बस वैसी मुलाकात थी और इसमें कोई सियासी गुफ्तगू नहीं, बल्कि ये कहा गया कि आप सियासी गुफ्तगू ना करें। ये अमन अमान के हवाले से थी। मगर आप ये देखिए कि अली मीन गंडापुर, वो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, सूबे के वज़ीर आला हैं, उनसे मुलाकात समझ आती है। फिर गवर्नर ने खुद कहा कि जी मुलाकात हुई है चेयरमैन तहरीक इंसाफ की भी, बैरिस्टर गौहर की, और मैं वहां से चला गया हुआ था, मौजूद नहीं था। नहीं, उसके बाद मुलाकात हुई है। पहले बैरिस्टर गौहर ने इसको एक तरह से डिनाई किया, फिर उसके बाद कहा हाँ जी मुलाकात हुई है। अब आप देखिए कि अली मीन गंडापुर का, जिस तरह मैं अर्ज कर रहा हूं कि वो तो वज़ीर आला हैं, तो ठीक है वो बात कर रहे हैं, लेकिन बैरिस्टर गौहर का कोई सियासी असर रसूख उस तरह से नहीं है। ठीक है वो चेयरमैन है तहरीक इंसाफ के, इमरान खान ने उनको अपॉइंट कर दिया बस, वरना उनका कोई सियासी ना बैकग्राउंड है उस तरह से, ना उनका कोई वोट बैंक अपना जाती है। जमात के अंदर भी कोई उनका कुछ धड़े का सवाल ही पैदा नहीं होता या कुछ इस तरह, कोई अपना तो उनका कुछ नहीं। और फिर खैबर पख्तूनख्वा वाले से देखिए अगर अमन की सूरत हाल, तो वो तो अली मीन गंडापुर से बात कर ली काफी है। अब आप ये देखें कि MNA है शाहिद खटक साहब, और ये बड़े ये समझे जज्बाती किस्म के तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, और अभी जो लॉन्ग मार्च हुआ था उसमें भी इनकी वीडियो सामने आई थी, बहुत जज्बाती हुए थे, आंखों में आंसू, और दूसरे रहनुमाओं को गले लगा करके जी हम यहाँ तक आ गए हैं, इतनी मुश्किलों से आंसू गैस की शैल वगैरह, तो उससे गुजर कर आए। अब इन्होंने शिफा यूसुफजई साहिबा के साथ प्रोग्राम में कुछ इंकशाफात किए हैं, वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। वो आप सुनिए जरा, इन्होंने प्रोग्राम में क्या बात की है, और उसके बाद फिर इस पर साथ साथ बात करते हैं, जरा सुनिएगा। बैरिस्टर गौहर साहब, जो उन्होंने खुद भी तस्दीक की, इमरान खान साहब ने भी जेल से की, अली मीन गंडापुर साहब उस मीटिंग में मौजूद थे। हाँ, उनकी मीटिंग भी हुई, और मैं ज्यादा तफसीलात नहीं बताना चाहता। अगर ज्यादा पता है आपको, लेकिन बहुत सी चीजों का पता है, लेकिन अभी नहीं बताऊंगा। अच्छा, आप वजह भी बता रहे हैं कि मैं तफसीलात का मुझे पता है, बहुत सी चीजों का पता है, लेकिन अभी नहीं बताऊंगा। वजह क्या है? अगर बता दी तो हुकूमत जो है वो उनके काम पे टांग जाएगी। यस, तो उनकी काम पे टांग जाएंगी, क्योंकि वो बिलाल भुट्टो साहब ने कहा था ना, काम पे टांग गई इनकी, जब वो आए थे वो अपना लॉन्ग मार्च लेकर, और जी महंगाई आई है वो है, तो अब इनकी काम पे टांगी, इनकी टांगे कांप रही हैं। आप लोगों के मतलब इससे तो मैं ये अखज़ करूंगी आपकी बात से कि आप लोगों के उस तरफ जो मुज़ाकरात हुए हैं वो बड़े बहुत ही मज़बूत, बहुत ही, हालांकि मैं शेख रशीद नहीं चीजें नहीं प्रेडिक्ट करता, इन्फॉर्मेशन कहने मैं शेख रशीद प्रेडिक्ट नहीं करता, लेकिन बहुत ही मुस्बत, बहुत ही मुस्बत, और आगे गुफ्तगू और ज्यादा दिलचस्प है। कह रहे हैं बहुत मुस्बत मुज़ाकरात हुए आर्मी चीफ से की बुनियाद पे बता रहा हूँ। ठीक है कि बहुत अच्छे माहौल में वो मीटिंग, मैं इन्फॉर्मेशन की बुनियाद बता रहा हूँ, पेशगोई नहीं कर रहा। जो लास्ट मीटिंग, ठीक है, माहौल तो अच्छा होता है, बहुत अच्छा माहौल। अब दूसरी तरफ से जो रिस्पांस आया है आप लोगों को, जब आप लोगों ने अपने मसाइल बताए होंगे, उस रिस्पांस को आप कितने नंबर देंगे पॉजिटिविटी पर, 1 से लेकर 10 तक? 1 से लेकर 10 तक कितने नंबर देंगे पॉजिटिविटी के? वहां से किस तरह का रिस्पांस आया है, रद्द अमल, जवाब कितने पॉजिटिव थे? और आप लोग 10 दूंगा मैं। अच्छा, यस, 10/10 पूरे जी, इतना अच्छा रिस्पांस आया है। इसका मतलब फिर ये हुआ कि आप लोगों के जो भी उनसे मुतालबात थे, जो भी मसाइल थे, वो मसाइल यही थे ना कि भाई हमारे असीरान जेलों में पड़े हुए हैं, खान साहब जेल में हैं, हमारे मुकदमे बार बार हम पे मुकदमे बन जाते हैं, इसी किस्म की मैं अज्यूम कर रही हूँ कि बाकी तो ये चीजें भी। अब देखिए, एक पहली बात ये कि आर्मी चीफ जो है या जो भी हो, वो फौज का सरबराह होता है, तो बहुत सी इश्यूज के ऊपर, क्या इससे पहले पाकिस्तान में उनके साथ मुलाकात ही नहीं हुई? क्या वो अपोजिशन के साथ कभी नहीं मिले? माजी में भी आर्मी चीफ अपोजिशन के लोगों से मिलते रहे हैं, और ब्रीफिंग्स वगैरह होती रही हैं, पार्लियामेंट के अंदर भी होती रही हैं, वैसे भी मुलाकातें होती रही हैं, और ये जनरल कमर बाजवा के दौर में भी होता था। खैर उसमें तो सीक्रेट मीटिंग्स बहुत ज़्यादा थी, जो बाद में खुली थी वो तो अलग कहानी है, जो ख्वाजा से बताते रहते हैं। कभी उनके ससुर के घर होती थी जनरल कमर बाजवा के, और 2019 में कहा था कि इनको निकालना है हमने, पहले पंजाब ले लो, फिर पाक ले लो, ये सब तब सही हो गया था, फिर एक्सटेंशन, वो एक लंबी कहानी है, लेकिन वो खुफिया और अजीबोगरीब और डीलों का चक्कर था। यहाँ वो कह रहे हैं कि साफ सामने बात हुई है, और फौज हमारी है, और कल कोई इमरान खान वज़ीर आज़म बनते हैं तो कोई नई फौज तो नहीं किसी और मुल्क की क्या आएगी, नई फौज बनाई जाएगी, यही है जिनसे चलना है, जिनके साथ। ये बहुत बड़ी बात है।
ملتے ہیں, تمام آرمی چیف ملے, اگر یہ ملا اپوزیشن سے تو اس میں کیا غلط بات ہے؟ کیا ہماری فوج نہیں ہے؟ ہماری اپنی فوج ہے. عمران خان جی دیکھیں, فوج کے ساتھ ہمارا بنیادی طور پہ, میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں. دیکھیں عمران خان صاحب جب پرائم منسٹر بنیں گے انشاءاللہ ویری سون, تو اسی فوج کے ساتھ کام کریں گے. ہم نے کوئی دوسری فوج تو ہم نہیں لے کے آئیں گے. جیل سے باہر نکلیں گے تو پرائم منسٹر نکل آئیں. اب وہ کہہ رہے ہیں جی جیل سے باہر آئیں گے تو پرائم منسٹر بنیں گے نا. اب اس پر بھی انہوں نے جواب دے دیا ہے کہ وہ کب کس طرح نکلیں گے. انشاءاللہ وہ نکلیں گے انشاءاللہ. جو دیکھیں وہ قومی لیڈر ہے, 1 مہینہ رکھ لیں گے, 25 دن 30 دن 2 مہینے سے زیادہ نہیں رکھ سکتے, برداشت نہیں کر پائیں. اور جی دیکھیں فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں کہ کئی مہینوں تک میں ان کو جیل میں دیکھ رہا ہوں. جی دیکھیں فیصل واڈا کی کون سی پریڈکشن صحیح ثابت ہوئی؟ پہلے کہہ رہے تھے کہ جی پی ٹی آئی سزا ہوگی, وہ ثابت ہوئی. دیکھیں وہ تو اندھے کو بھی نظر آتی ہے کہ جو عدالتی ہمارا سسٹم ہے, تو اگر آپ مجھ سے بھی پریڈکٹ کرا لیں تو میں کہتے ہیں سزا کا تو سب کو ہی پتا تھا یہ ہونا ہے جس طرح کا ہمارا نظام چل رہا ہے. بہرحال فیصل واڈا صاحب کی چونکہ یہاں بات ہوئی تو ان کا بھی اگر آپ انداز دیکھیں تو بدلا ہوا ہے. ابھی حال ہی میں لیٹسٹ رپورٹرز پروگرام میں فیصل واڈا نے کہا جی مقبولیت عمران خان کی ہے, وہ بہت مقبول ہے. پھر انہوں نے کہا جی عمران خان کی جان کو خطرہ ہوگا تو جو بھی ہو جائے, ہم تو ان کے کتے کی بھی عزت کرتے ہیں, میں ان کی جان بچاؤں گا, ان کی جان کو خطرہ ہے. اور ان کے بارے میں بڑے اچھے اچھے الفاظ فیصل واڈا کہنا شروع ہو گئے. پھر اور بھی لوگ جو اہم حلقوں کی خبریں رکھتے ہیں وہ بھی بتاتے ہیں کہ جی عمران خان کی رہائی تو اب ہے, متوقع ہے, اور اس طرح کی باتیں ہونے لگ گئی ہیں. اور حکومت میں پینک دیکھیے, تحریک انصاف کا کانفیڈنس دیکھیے پارلیمنٹ کے اندر خاص طور پر, اور ایک پریشانی تو ان کو ہے, ان کو سمجھ نہیں آ رہی. اب اس کی وجہ کیا ہے؟ اصل میں ایک تو چیزیں سب کو نظر آ رہی ہیں کہ پیچھے کچھ نہ کچھ تو چل رہا ہے اور کافی آگے تک جا چکا ہے, بتایا جا رہا ہے. دوسرا یہ کہ انٹرنل پریشر ایکسٹرنل پریشر وہ سب ہے. اب ایک تو اس حکومت سے اس طرح سے معاملات بھی نہیں چلے, پھر یہ خود جو دونوں بنیاں کرتے رہے ہیں, چور کی داڑھی میں تن کا, یہ خود ڈیلیں شیلیں کرتے رہے ہیں, یہ کرتے رہے, تو خود ان کی نیت اور ان کی چالیں ڈیلیں یہ سب, تو ان کو لگتا ہے کہ سارے ایسے ہیں, تو پتہ نہیں کوئی ملاقات ہوگی تو کیا ہو جائے گا, کس طرح سے ہو جائے گا. تو بہرحال آنے والے دنوں میں ان چیزوں پر مزید وضاحت ہو جائے گی. اور عمران خان جس طرح پہلے سے زیادہ کانفیڈنس ان کا نظر آ رہا ہے, وہ ہمیشہ کانفیڈنٹ رہتے ہیں, اور جتنے مشکل حالات ہیں اس میں وہ اور زیادہ مضبوط نظر آتے ہیں. لیکن اس طرح کی باتیں وہ کم کرتے ہیں کہ خوشخبری آ رہی ہے, بس ایک دن آپ اٹھیں گے اور آپ دیکھیں گے سب بدل گیا ہوگا, اور یہ سب. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں, پھر یہ کہتے ہیں جی میرے کوئی موکل ہیں, یہ ہوا ہے, میں بتا رہا ہوں ان کی نالائکیوں کی وجہ سے. اب نالائکیاں یہ بھی نوٹ کرنے والا ہے, نالائکی ان کی کیا کیا ہے. حالیہ دنوں میں وہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے معاملے میں بڑی نالائکی نظر آ رہی ہیں, بڑا کچھ نظر آ رہا ہے. پھر ان سے امن و امان کی صورتحال کنٹرول نہیں ہو رہی, معاملات ان سے بہتر نہیں ہو رہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ بات ہوتی ہے نا کہ عمران خان جیل میں رہ کر ان سے زیادہ آزاد ہے, یہ باہر رہ کر بھی نوکری کر رہے ہیں, تابعداری کر رہے ہیں, پھر بھی ٹھیک نہیں چل رہے معاملات. اور صاحبزادہ عامر رضا نے حال ہی میں کہا جی وہ چڑمڑ ہو گیا ہے, سیم پیج, یہ سب باتیں تو یہ پہلے نہیں ہوئی, یہ سب اب ہونا شروع ہو گئی ہیں. تو اس میں بڑے واضح اشارے ہیں. اچھا, ایڈیشنل اسٹار کے خلاف توہین عدالت کیس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ججز کمیٹی کو خط لکھ دیا ہے کہ یہ جو 2 ججز ہیں ان کو کیوں شامل کیا گیا ہے, کیونکہ اس میں یہ بات بھی نظر آ رہی ہے کہ کچھ ملاقاتیں اس کے علاوہ بھی ہوئی ہیں, نہیں ججز کے درمیان بھی, وہ ایک الگ عدم استحکام پھیلا ہوا ہے. جسٹس منصور علی شاہ نے انٹرا کورٹ اپیل کے بینچ پر اعتراض کر دیا ہے, کیونکہ فوری طور پر انٹرا کورٹ اپیل لگ بھی گئی, بینچ بھی بنا دیا گیا 6 رکنی. اور منصور علی شاہ صاحب نے کہا ہے کہ ججز کمیٹی کو خط لکھتے ہوئے کہ جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس محمد علی مظہر کو نہیں شامل کرنا چاہیے, کیونکہ انہی لوگوں نے تو ہم سے کیس لیا. جب ایک کیس کا ہم فیصلہ دے چکے ہیں, حکم آ گیا ہے کہ یہی بینچ سنے گا, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ایگزیکٹو آرڈر کمیٹی بیٹھ کر فیصلہ کر دے گی اور ہم سے لے جائے گی. انہوں نے تو وہ توہین عدالت یعنی ایک طرح سے کی ہے, تو انہی کو آپ اس لارجر بینچ میں شامل کریں, یہ غلط ہے. تو منصور علی شاہ صاحب پیچھے نہیں ہٹ رہے. اس کے ساتھ اب جناب تحریک انصاف پھر میدان میں آئی ہے. پی ٹی آئی نے 26ویں آئینی ترمیم سپریم کورٹ میں چیلنج کر دی ہے, اور آئینی ترمیم کا لدم اور فیصلے تک قائم جوڈیشل کمیشن کو ججز تعیناتی سے روکنے کی بھی استدعا کی گئی ہے. اب یہ کیس بھی لگ گئے ہیں اور کافی زیادہ درخواستیں لگ بھگ 20 کے قریب ہو چکی ہیں. تو یہ بھی دیکھنا ہوگا اس میں کیا ہوتا ہے. اس میں بھی بڑے اہم ہوں گے ریمارکس اور چیزیں آگے جس طرح سے بڑھیں گی, اور مجھے لگتا ہے کہ جب تک اس کا فیصلہ ہوگا تب تک بہت کچھ بدل چکا ہوگا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.